औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह त्वाहा है मेरे सामने और सूरह त्वाहा की आयत नंबर 83 है, पारा नंबर 16 है और रुकू नंबर 13 है। आयत नंबर 82 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो शख्स सरकशी करेगा वो अपने ऊपर मेरे गज़ब को लाजम कर देगा और जो मेरे गज़ब को अपने ऊपर लाजम करेगा वो हलाक हो जाएगा, हलाक है, बर्बाद है। फिर आगे फरमाया कि हौसला अफजाई करते हुए कि अगर सरकशी करने के बाद कोई शख्स ईमान लाता है और ईमान की हालत में अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचता है तो मैं उसके सारे गुनाहों को बख्शने वाला हूँ। देखते हैं कि आयत नंबर 83 में अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमा रहे हैं। आयत नंबर 83 में वो वाक़या बयान हो रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम जब अपने बंदू को, अपने मानने वालों को लेके, अल्लाह के बंदू को लेके दरिया पार कर जाते और फिरौन गर्क हो जाता है। अब वहाँ दोबारा जाके बनी इसराइलियों ने फितना बर्पा कर दिया, एक नई बात शुरू कर दी। फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर की तरफ, दाएं तरफ चले जाते हैं और अल्लाह की इबादत में लग जाते हैं, शुक्राने के लिए जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाते हैं और ये वो वक्त था जब मूसा अलैहिस्सलाम पर फिर शरीयत नाज़िल हो रही थी। पहले मूसा अलैहिस्सलाम पर नबूवत नाज़िल हुई और अब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ये लोग जो दे के भेजा, अलग किया फिरौनियों से, उन लोगों के लिए शरीयत उतरनी थी और मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने बुलाया। मूसा अलैहिस्सलाम भरपूर शौक़ से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ चल पड़े, उन लोगों को उधर अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम की क़यादत में छोड़ के। ये वो लोग थे जो थोड़े टाइम पहले फिरौन के दिलासे में थे और मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में आए थे और कुछ उनके साथ और भी थे। फिर मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ला के फिरौन के मुकाबले में हो गए थे। अब मूसा अलैहिस्सलाम इनको छोड़ के हारून अलैहिस्सलाम के सुपर्द करके वहाँ चले जाते हैं जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने कोई तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया और अब मिशन था शरीयत देने का। मूसा अलैहिस्सलाम जल्दी में वहाँ पहुँचते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते हैं और वहाँ पहुँचने के बाद 30 दिन के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया। मूसा अलैहिस्सलाम से कोई मिस्टेक, बाज़ रवायात में यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम से कोई गलती हो गई थी, इसके लिए उन्हें 10 दिन का और चिल्ला करना पड़ा। 30 दिन के मूसा अलैहिस्सलाम ने रोज़े रखे थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने वहाँ पहुँचे तो 40 दिन के रोज़े मूसा अलैहिस्सलाम पर लागू हो गई। सो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के सामने हैं। अल्लाह तबारक व तआला मूसा अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि मूसा वमा आजला का अन कौमी का या मूसा, मूसा तू अपनी कौम को छोड़ के जल्दबाजी में यहाँ कैसे चला आया, क्यों चला आया? काला हम उलाई अला असरी, ऐ अल्लाह वो भी मेरे पीछे पीछे आ ही रहे हैं। अगली बात, वाजिल तू इलाई का रब्बी लितर्जा, और अल्लाह मुझे तुझे राज़ी करने का ज़्यादा शौक़ था, मैं इसलिए जल्दी चला आया ताकि तू मुझसे राज़ी हो जाए। अब यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने पहुँच गए और मूसा अलैहिस्सलाम को कतई ये यकीन नहीं था कि जिस कौम को वो मुश्किल हालात से, फिरौन के शिकंजे से छुड़ा के यहाँ लाए और हारून अलैहिस्सलाम के सुपर्द कराए हैं, वो पीछे फिर सरकशी और बगावत में उतर आई है कौम। वहाँ क्या हुआ? काला फ़इन्ना कद फत्तरना कौमका मिन बादिका, ऐ मूसा तेरे बाद हमने तेरी कौम को फिर आजमाइश में डाल दिया है। अल्लाह तबारक व तआला मूसा अलैहिस्सलाम से तेरे बाद तेरी कौम में फितना बर्पा हो चुका है। फिर वाज़ल्लहुम सामरियु, और फितना और बर्पा करने वाला और फितना बर्पा करने वाला और उन्हें गुमराह करने वाला और कोई नहीं, उसी कौम का बंदा सामरी है। अब क्या फितना बर्पा किया सामरी ने, क्या हुआ है? वहाँ मूसा अलैहिस्सलाम छोड़ के गए और सामरी ने सोने का बछड़ा बना लिया, पीछे सोने का बछड़ा बना लिया। और सोने का बछड़ा बनाया इस तरह कि बाज़ रवायात में ये भी है, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने आके पूछा तो फिरौनी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि हमने और कुछ नहीं किया, जो इन फिरौनियों से मुस्तार जेवर लिए हुए थे वो हमने उतार के एक फेंक दिए थे और ताकि इनको हम इस्तेमाल आइंदा ना करें। और रवायात में ये भी है कि वो एक जगह उसने हारून अलैहिस्सलाम ने गड्ढा खोदा और सारे बनी इसराइलियों ने वो सोने के ज़ेवरात उठा के उसमें जो पहने हुए थे वो उस गड्ढे में डाल दिए, खड्डे में डाल दिए। और मूसा खुद
ایک جہاں کس پیغمبر کے قدم رکھنے کی جگہ اس سے مٹی لے کے ایک مٹھی بھر اس میں مٹی پھینک دی اور پھر اس کو جلایا اور موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی کہ موسیٰ علیہ السلام دعا کر کے میں اپنے مشن میں کامیاب ہو جاؤں. ہارون علیہ السلام سے ہارون دعا کرو کہ میں اپنے مشن میں کامیاب ہو جاؤں. اور سامری کا نام بھی بعض روایات میں ہارون ہی بتایا جاتا ہے. اور ہارون علیہ السلام نے اس کے لیے دعا کی, وہ کامیاب ہوا. اور وہ کامیاب کس طرح ہوا کہ اس نے جب اس کو جلا کے شیپ دی تو خوبصورت سے بچھڑے کی شیپ دے دی, اور پھر اس بچھڑے میں کوئی ایسا سسٹم بھی نصب کر دیا کہ جس سے واقعی بچھڑے کی آوازیں آنے لگی. ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ہارون علیہ السلام اس کے پاس سے گزر رہے تھے تو وہ اس کو شیپ دے رہا تھا بچھڑے کی, اور موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ کیا کر رہے ہو. اس نے کہا کہ وہ کام کر رہا ہوں جو بے سود ہے اور تو اس کے لیے دعا کر. سو ہارون علیہ السلام نے دعا کی اور وہ شیپ بچھڑے کی بن گئی اور بہت خوبصورت بھی تھی. اور اس نے ایک سسٹم نصب کر دیا, اور اس سسٹم کے تھرو کہتے ہیں کہ جب اس کی دم کو کھینچا جاتا تھا تو وہ آوازیں نکالتا تھا, اور وہ آوازیں بچھڑے سے میچ کر رہی ہوتی تھی. سو فرعون بنی اسرائیل اتنے اس سے متاثر ہوئے کہ جب تک موسیٰ علیہ السلام واپس آتے جب تک وہ گسالہ پرستی میں مبتلا ہو چکے تھے, یعنی بچھڑے کی عبادت میں لگ چکے تھے. سو جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں وحی کی کہ یا موسیٰ تو جلدی میں ادھر آ گیا, تیری قوم پیچھے پھر فتنہ فساد میں لگ گئی, انہوں نے گمراہ اور فتنے میں ڈالنے والا اور کوئی نہیں سامری ہے. اور موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے, وہاں پریشان ہوئے بہت. فراجہ موسیٰ الی قومہ غضبان آسفا, موسیٰ علیہ السلام بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے وہاں موسیٰ علیہ السلام پر شریعت نازل کی گئی ان لوگوں کے لیے, اور وہ شریعت تختیوں کی صورت میں تھی, احکامات تھے ان کے لیے, اور احکامات جو تھے تختی پہ لکھے ہوئے تھے. موسیٰ علیہ السلام کو تختیاں سب سونپی گئی اور فرمایا کہ یہ تختیاں ہیں, یہ تو لے کے اپنی قوم میں جا اور خود بھی ان پر عمل کر اور اپنی قوم کو بھی ان پر عمل کرنے کی تاکید کر. سو موسیٰ علیہ السلام تختیاں لے کے بھاگتے ہوئے, اور جب اللہ کا یہ حکم سنا کہ تیری قوم گمراہ ہو چکی ہے اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا, ادھر سے شریعت بھی مل گئی, موسیٰ علیہ السلام بھاگتے ہوئے, پچھلی صورت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بھاگتے ہوئے اپنی قوم میں پہنچے اور دیکھا تو ساری قوم بچھڑے کی عبادت میں مصروف تھی. موسیٰ علیہ السلام کو سخت غضب آیا اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام سے جھگڑا کر دیا, اور ایسا کیا کہ ہارون علیہ السلام کو ان کی داڑھی سے پکڑ کے گھسیٹا اور فرمایا کہ تجھے میں ان کے پیچھے چھوڑ گیا تھا اور تو نے ان کی پرواہ نہیں کی, انہیں سمجھایا نہیں, اور کیوں یہ اس گمراہی میں پڑ گئے. ہارون علیہ السلام بڑے پریشان ہوئے, حالانکہ وہ موسیٰ علیہ السلام سے بڑے تھے. قرآن پاک کی آیت یہ ثبوت دیتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو داڑھی کے بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا, اور ہارون علیہ السلام بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام سے عرض کرتے ہیں کہ یا اے میری ماں جائے, یا ابن امی, اے میرے ماں کے بیٹے, یعنی اے میرے ماں جائے, مجھ پر غضب نہ کر, مجھ سے ناراض نہ ہو. میں ان کو منع کر رہا تھا, میں ان کو روک رہا تھا, اور مجھے یہ ڈر تھا کہ یہ تو آ کے کہے گا کہ تو نے میرے اور بنی اسرائیلیوں کے درمیان دوری ڈال دی ہے, اس لیے میں خاموش ہو گیا. اور مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ یہ مجھے قتل کر دیں گے, یہ میری جان کے در پہ ہو جائیں گے. سو میرا اس میں قصور نہیں ہے, یہ بچھڑے کی عبادت میں سامری نے ان کو لگا دیا. موسیٰ علیہ السلام رجع علی قومی آصفہ, موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف واپس آئے اور انتہائی غصے میں, غضبانی آصفہ, غصے میں اور افسوس کرتے ہوئے آئے. قال یا قومی علم یعدکم ربکم وعدا حسنا, کہ اے میری قوم کیا رب سے کیا ہوا اچھا عہد حسنا تمہیں یاد نہیں تھا, اور کیا تم بھول گئے تھے اس کو. افطال علیکم العہد, کیا تم نے اس کو بہت دیر سمجھ لی, عہد کی مدت لمبی ہو گئی تھی. یہ وہ عہد کی بات ہو رہی ہے جو یہ کر کے گئے تھے کہ 30 دنوں میں واپس آ رہا ہوں, لیکن ان کو وہاں 40 دن لگ گئے. 40 دن لگ گئے تو لوگ مایوس ہو گئے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام واپس ہی نہیں آئیں گے. بعد میں یہ بھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے, ابھی یہاں یہ آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے پہنچنے میں جلدی کر دی, اور جس ٹائم پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلایا تھا اس سے پہلے پہنچ گئے. سو وہی یا شریعت جو نازل ہوئی وہ اپنے مقررہ وقت پہ ہوئی, سو موسیٰ علیہ السلام کو 10 دن اور ٹھہرنا پڑا. بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے کوئی مسٹیک ہو گئی تھی جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں 10 دن اور پنش کر دیا تھا. وہاں بہرحال آتے ہیں اور فرمایا کہ یاد نہیں ہے کیا اللہ کے عہد کی مدت تمہارے اوپر لمبی ہو گئی تھی, یا کیا کیا تم نے. ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم
तलफ्तुम मुईदी, और क्या तुमने अपने ऊपर अल्लाह के गज़ब को अब लाज़म कर दिया है और मेरे अहद की लाज भी नहीं रखी, ये क्या किया। यानी अहद वो जो मूसा अलैहिस्सलाम करके गए थे, गज़ब इस तरह के नाफरमानी में फिर लग गए, जिस नाफरमानी और गुमराही से मूसा अलैहिस्सलाम उनको निकाल के फ़िरौन के पास से लाए थे और जितने जतन किए थे वो सारे उन्होंने पसे पुश डाल दिए और वो फिर उसी चीज़ में लग गए। सो मूसा अलैहिस्सलाम को सख्त अफसोस हुआ। मेरे चैनल को देखें, समझें और सब्सक्राइब करें, और तावन अलल बिर्रि व तक़वा के तहत मेरे चैनल को प्रमोट करवाने में मेरी मदद करें। अगर आप इस काबिल समझते हैं तो करें, अदरवाइज़ मैं आपकी राय की मुंतज़िर हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।